अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे भाई बहन अक्सर एक बात हमसे पूछते हैं कि कारी साहब हमारा हिसाब करें। ये हमारी वालदा का नाम है और ये हमारा नाम है, हिसाब करके ज़रा बताएं कि हमारे ऊपर जादू तो नहीं है। मेरे भाइयों, ये मैं वीडियो इस टॉपिक के ऊपर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से कई दफ़ा बना चुका हूँ और ये लाजमी बात है, इसका बनाना मेरा दिल करता है मैं रोज़ ये बात लोगों को बताऊं, क्योंकि इतने ज़्यादा लोग बेचारे इस मामले में फंसे हुए हैं। कल एक भाई फ्रांस से मुझे उनका फ़ोन आया और आज भी एक बहन थी न्यूजीलैंड से, उनका मुझे फ़ोन आया कि कारी साहब हमारे साथ ऐसे ऐसे मामलात बने हैं, कुछ रूहानी मामलात थे उनके साथ, तो हमें फ़लाँ बंदे ने एक बंदे का नंबर दिया और उसने कहा कि आप इनसे रब्ता करिए, आपका इलाज कर देंगे। तो हमें सबसे पहले उसने हमारा हिसाब किताब करने के लिए हमसे माँ का नाम पूछा है और क्या ये सही है। अब मेरे भाई बात सुने, अल्लाह ताला हमें ऐसे लोगों के शर से महफूज रखे जो भी लोग माँ का नाम पूछते हैं। कभी आप मुझे ये बताएं, कभी आपने ये चीज़ सोची है कि माँ का नाम क्यों पूछते हैं, इसका क्या करेंगे, या इस बात को आप समझें या कभी समझने की कोशिश की है। हमारे किसी बहन भाई ने नहीं करते, लोग जैसे जो जिस तरफ लगा देता लग जाते हैं, तहकीक नहीं करते कि क्या ये सही काम करते हैं नहीं। मेरे भाइयों बहनों, जो भी लोग माँ का नाम पूछते हैं ये जादूगर लोग होते हैं, ये जादूगर होते हैं, चाहे जिस तरह भी ये काम कर रहे हैं, जिस तरह का भी इनका गेटअप है, मस्जिद में बैठे हैं, मुफ्ती हैं या कोई भी है, जो माँ का नाम पूछता है मेरे भाइयों, इसके पास कन्फर्म बात है, इसके पास जिन्नात शयातीन है, मोक्कल हैं जिनसे ये काम करता है। और आप अभी सूरह इनाम की आयत नंबर 1 to 8 है, 128 है, उसका तर्जमा पढ़ लें, जिसमें अल्लाह ताला वाज़े लफ्ज़ों में कह रहे हैं कि जो लोग जिन्नात को दोस्त बनाएंगे और जो जिन्नात इंसानों को दोस्त बनाएंगे और एक दूसरे का काम करेंगे, मैं इनको जहन्नम में फेंकूंगा। अल्लाह ताला वाज़े लफ्ज़ों में कह रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम से मना कर दिया कि जिन्नात से दोस्ती नहीं करनी, जिन्नात से काम नहीं लेना। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की थी इस चीज़ की कि अल्लाह ताला मेरे अलावा कोई बंदा इनसे काम ना ले। ठीक है, अब मेरे भाइयों, जब हम अल्लाह के कुरान की सरीहन नाफरमानी करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की नाफरमानी करते हैं, हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। और ये शयातीन जो भी लोग इनसे काम करते हैं, चाहे वो उनका दावा ये है कि ये मुसलमान जिन्नात हैं, उनको नहीं पता ये मुसलमान जिन्नात हैं या गैर मुस्लिम जिन्नात हैं। मेरे भाइयों, जिन्नात जितने झूठ बोलते हैं ना, कोई भी नहीं बोलता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू हुरैरा को 3 दिन ये बात बताते रहते कि आएगा, चोरी करेगा, सामान उठाएगा और ये झूठा है, फिर आएगा, ऐसे ही होता रहा। 3 दिन आता रहा, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से 3 दिन झूठ बोल के जाता रहा। तो मेरे भाइयों, आप और हम आम लोग हैं, गुनहगार से लोग हैं, हम क्या चीज़ है इनके सामने। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को कह रहे हैं कि ये झूठा होता है। तो भाइयों, इस चीज़ के ऊपर अपना यकीन ईमान बनाएं कि ये काम, ये तरीका गलत है। ये लोग जिन्नात से काम करते हैं, ये आपसे नाम पूछ के उन जिन्नों को बताते हैं जो इनके साथ काम करते हैं। वो जिन्नात आपके घर पे आते हैं, आपके हमसाद करीन से, जो अल्लाह ताला ने हर इंसान के साथ एक जिन लगाया, एक फरिश्ता लगाया। फरिश्ता हमारी हिफाजत करता है, खैर की बात हमारे दिल में डालता है, जिसको अक्सर हम कहते हैं हमारे ज़मीर की आवाज़ है। वो बेसिकली अल्लाह की तरफ से जो फरिश्ता लगा हुआ है, वो खैर की बात हमारे दिल में डालता है। और एक इसी तरह शैतान अल्लाह ताला ने इब्लीस की ज़ुर्रियत में से, इब्लीस की औलाद में से हमारे साथ लगाया, जो फितरी तौर पे इब्लीस की तरह का है, इब्लीस का बेटा बेटी है। तो मेरे भाइयों, वो शर वाली बातें हमारे दिलों में डालता है, बुराई वाली बातें दिलों में डालता है। उसका मिशन ये है कि मैं किसी न किसी तरीके से इस बंदे और बंदी को गुमराह कर दूं और जहन्नम की तरफ ले जाऊं। क़यामत, मौत तक वो हमारे साथ रहेगा, आखिरी हिचकी तक वो साथ रहेगा, आखिरी हिचकी तक वसवसे डालेगा। फिर उसके बाद हमारी कब्र पे बैठ जाता है मरने के बाद, वहीं पे फिर ये लोग चिल्ले करते हैं और जिन्नात को पकड़ते हैं। ये सारे शैतानी डीलें करते हैं, इनके साथ डील्स करके एक दूसरे के लिए काम करते हैं। ये लोग उसके लिए, शयातीन के लिए काम करते हैं और ये शयातीन इनके लिए काम करते हैं। अब ये सारी इन्फॉर्मेशन आपसे, आपके बारे में लेके आपको दे देते हैं। अब वो हमसाद तो बचपन से हमारे साथ अल्लाह ताला ने लगाया, जब से हम पैदा हो जाते हैं तब से हमारे साथ लग जाता है, मरते दम तक रहता है। उसको हर चीज़ का पता है कि ये फ़लाँ साहिब जो हैं, फ़लाँ बिन फ़लाँ जो है, ये खाता है, ये पसंद करता है, ये इसका फेवरेट चीज़ है, ये इससे ये नफ़रत करता है, और इतने दिनों से ये बीमार है, इतने दिनों से ये काम कर रहा है, इस तरह की इसकी साइकी है, ये इसकी फितरत है, ये इसकी नफ्सियात है। उसकी नफ्सियात के मुताबिक वो जवाब दे देते हैं और कुछ बातें सच भी बता देते हैं। यहाँ पे हज़रत उमर फ़ारूक का मुझे एक वाक़या भी याद आ गया। सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को सहाबा ने कहा, जब अमीरुल मोमिनीन थे, साथियों ने कहा कि हमारे इधर मदीना में एक बंदा आया जो कि बातें बड़ी सच्ची बताता है और जो पूछा जाता है सही सी बता देता है। तो हज़रत उमर भी चले गए, जाके वहाँ से जाके उसको चेक करने के लिए पत्थर
کنکر کچھ اٹھائے اپنی مٹھی میں بند کیا اور پوچھا کہ بتا میری مٹھی میں کتنے کنکر ہیں. وہ کہنے لگا کہ آپ کی مٹھی میں 7 کنکر ہیں. اس کے بعد حضرت عمر نے اس کے اوپر لعنت بھیجی کہ لعنت ہو تیرے اوپر. صحابہ حیران رہ گئے کہ یہ کیوں ایسے کر رہے ہیں. پھر دوبارہ اٹھائے, پھر اس سے پوچھا اب بتاؤ کتنے کنکر ہیں. کہنے لگا اب نہیں مجھے پتا. حضرت عمر نے کہا اس کی گردن اڑا دو اس کی مار کے. وہ جادوگر تھا. اب کیسے پتا چلا؟ صحابہ نے جب اس چیز کے اوپر پوچھا, حضرت عمر کہتے پہلے میں نے گن کے کنکر اپنی مٹھی میں ڈالے. جب میں نے 7 کنکر گنے, میرے ہمساد کرین نے بھی 7 کنکر گنے. اس نے اس کو القاء کیا, اس کے ہمساد کو بتایا, اس کے ساتھ جو شیاطین کام کرتے ہیں ان کو بتایا, انہوں نے اس کو بتا دیا, اس نے بتا دیا. دوسری دفعہ میں نے بغیر گنے اٹھائے اور مجھے پھر سمجھ آ گئی. دوسری دفعہ وہ میرا ہمساد بھی نہیں گن سکا, یہ بھی نہیں بتا سکا. اب میرے بھائیوں اسی طرح یہی شبدہ بازی آپ کے ساتھ کرتے ہیں اور لوگ ان چیزوں سے متاثر ہوتے ہیں. خاص طور پہ عورتیں بہت متاثر ہوتی ہیں, مرد بھی کئی پڑھے لکھے. میں ایک میجر کے پاس گیا, وہ پڑھائی کروائی اس نے اپنے گھر میں, کوئی معاملات تھے اس کے گھر میں. میں نے جب پڑھائی کر کے فارغ کیا تھا, جی قاری صاحب میں نے آپ کی کوئی کرامت نہیں دیکھی, میں نے کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی کہ جس سے پتہ چلے کہ یہ ہے, مطلب کوئی مجھے ایسی چیز نظر نہیں آئی کوئی کرامت آپ سے. میں نے پھر اس کو ایک بات بتائی, کہتے جی پہلے ہم نے ایک بندہ بلایا تھا یہاں پہ, اس نے تو کھوپڑیاں بھی پھینک دی یہاں پہ, اس نے تالے بڑا کچھ نکلا, سارا جادو جو قبر میں ہمارا دفن تھا وہ سارا نکال کے ہمیں دکھا دیا. تو میں نے کہا یار مجھے یہ بتاؤ کہ تمہیں کیسے پتا یہ تمہارا ہی جادو ہے؟ ٹھیک ہے, یہ تمہارے اوپر کسی نے کیا ہے تو اندھا جھوٹا بھی ہو سکتا ہے. اب ان کے پاس کیا ہوتا ہے, شیاطین ہوتے ہیں, موکل ہوتے ہیں, جنات ہوتے ہیں, وہ یہ سارا کام ان کے لیے کرتے ہیں اور یہ لوگ ان چیزوں سے متاثر ہوتے ہیں. یہ متاثر کر کے لاکھوں روپیہ بھی لیتے ہیں. پہلے یہ دعویٰ یہی کریں گے ہم کچھ نہیں لیتے, بعد میں یہ لاکھوں روپیہ لیں گے اور خود جنات کو مسلط کر دیتے ہیں. میرے پاس رات ایک بھائی کا فون آیا فرانس سے, وہ بیچارے کی عمر 60 سال اور کہتا ہے کہ میرا خیال ہے کو 24 سال سے 25 سال سے میں اس گندگی کے اندر پھنسا ہوں اور اس کے اوپر کوئی چھوٹا موٹا مسئلہ تھا نظر کا, حسد کا, وہ کسی کے پاس پھنس گیا بیچارہ جا کے. اس نے پھر اس کے اوپر جادو کیا اور ایسا سخت جادو کیا اور آج تک, اور لاکھوں روپے بھی کھائے اس بندے نے ان سے, اور آج تک اس کا پیچھا نہیں چھوڑا اور پھر بار بار وہ غلط لوگوں کے پاس جا رہا ہے. میرے بھائیوں بہنوں, اللہ کا واسطہ اپنے ایمان کی حفاظت کریں. آپ کا ایمان ہوگا تو بچیں گے. اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ پہ ایمان کرتے ہیں. یہ قرآن فائدہ دیتا ہے ان لوگوں کو جو اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. اللہ کہتے ہیں ایمان والوں کے لیے قرآن شفا بھی ہے, رحمت بھی ہے. اب وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا, اور ظالموں کے لیے قرآن اللہ کہہ رہے ہیں خسارہ ہے, نقصان ہے. میرے بھائیوں ظلم اپنے اوپر نہ کریں پلیز. آپ خود جب شرکیہ کام کرتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ کے غلط کام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں, پھر شیطان آپ پہ مسلط ہوتا ہے, حاوی ہوتا ہے. اللہ کی طرف آئیں, 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں, اللہ سے دعا کریں, شرعی طریقے سے علاج کریں بھی, کروائیں بھی. قرآن کے اندر ہر چیز کا توڑ ہے. الحمدللہ میرے سامنا آمنا سامنا کئی دفعہ جادوگروں سے آمنا سامنا, آپ یقین کریں 10 سے 15 منٹ نہیں انہوں نے نکالے, بھاگ جاتے ہیں اٹھ کے. جب اللہ کا قرآن پڑھا جاتا ہے ان کے سامنے اونچی آواز میں تو بھاگ جاتے ہیں. تو میرے بھائی بہن جو بھی یہ لوگ ایسے پوچھتے ہیں, یہ شبدہ باز ہوتے ہیں, اپنے ایمان کی حفاظت کریں. اور اللہ خوابوں سے انسانوں کی رہنمائی کرتے ہیں. اس کے اوپر میں نے بے شمار ویڈیوز بنائی ہیں جادو اسیس کرنے کے لیے, نظر بد کو اسیس کرنے کے لیے. آپ کر سکتے ہیں, آپ پوچھ سکتے ہیں, ہم بتاتے بھی ہیں. ایسے لوگوں کو خواب آتے ہیں, ڈرونے خواب آتے ہیں, ٹھیک ہے, جانور پیچھے لگے ہوتے ہیں, بھینسیں پیچھے لگی ہوتی ہیں. میں نے بے شمار دفعہ یہ چیزیں بتائی ہیں ویڈیوز کے اندر تاکہ لوگوں کو پتہ چلے, اویئرنیس ملے. اویئرنیس ہوگی تو آپ ایسے لوگوں سے بچ جائیں گے انشاءاللہ. اپنے اندر اویئرنیس پیدا کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایسے شر سے, ان جنات کے, جادوگروں کے شر سے سب مسلمان بہن بھائیوں کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے اور سیدھے رستے پہ قرآن و سنت کا پابند بنائے, قرآن و حدیث کا پابند بنائے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, اللہ تعالیٰ کا سچا محب اور فرما بردار بنائے. آمین. سارے بہن بھائی اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں, ان ویڈیوز کو شیئر بھی کریں تاکہ یہ معلومات زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچیں. اور کوئی بھی سوال ہو آپ پوچھ سکتے ہیں. بے شمار دام میں نے الحمدللہ اسی چینل کے اوپر اپلوڈ کیے ہوئے ہیں, آپ وہاں سے سنیں, فائدہ اٹھائیں, آپ کو فائدہ ملے گا. ہر ٹاپک کے اوپر کیا ہوا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.